अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कैसर अहमद राजा। आपकी स्क्रीन पे आपको जो ये एक पोस्ट की पिक्चर नज़र आ रही है, ये जनाब सैयद मुज़म्मिल साहब की है, जिसमें वो ये कह रहे हैं कि आप में से कितनों को पता है कि इस्माइल हानिया की नेट वर्थ 4 बिलियन यानी कि उनके जो असासे थे वो $4 अरब के थे, और ये कि उनके जो 3 टॉप के लीडर्स हैं उनकी जो नेट वर्थ है वो मिलाएं तो $11 अरब बनती है। और ये कि ये जो तंजीम है हमास यानी कि ये इसराइल की एक प्रॉक्सी है ना। हाउ मैनी ऑफ यू नो, आप में से कितनों को इस चीज़ का इल्म है। यहाँ यानी कि सैयद मुज़म्मिल साहब एक नॉलेज क्लेम कर रहे हैं कि मुझे तो ये इल्म है, आप में से कितनों को इल्म है। वो ये नहीं कह रहे कि आप में से कितनों ने सुन रखा है, आप में से कितनों ने कोई ऐसी खबर पढ़ी है, बल्कि वो कह रहे हैं कि कितनों को ऐसा इल्म है। और अपने इस इल्म का उन्होंने सोर्स दिया है। आते हैं उनके सोर्स की तरफ भी, लेकिन सबसे पहले मैं ये चीज़ वाज़े कर देना चाहूँ कि ये झूठ है, ये बकवास है, ये लग़व बात है। इस्माइल हानिया के 4 अरब के असासों का कोई एविडेंस नहीं है, और ना ही बाकी जो लीडरशिप है उनके कंबाइंड असासों के $11 अरब होने का कोई एविडेंस पाया जाता है। ये एक स्टैंडर्ड जर्नलिज़म है जो कि पाकिस्तान में बड़ा आम पाया जाता है। ये ख़बर चलती है कुछ इसराइली एम्बेसी से जो यूरोप के मुख्तलिफ़ मुल्कों यानी ऑस्ट्रिया, जर्मनी वगैरह में हैं। उन्होंने एक फोर्ब्स का एक कवर फैब्रिकेट किया, जिसके ऊपर उन्होंने खालिद मशाल, इस्माइल हानिया, ये मुख्तलिफ़ कवर्स हैं, उन्होंने वो कवर्स लगाए और नीचे लिखा कि इतनी दौलत है। और कुछ प्रेशर पड़ने पे उन्होंने ख़ुद तस्लीम कर लिया कि ये सैटायर है, ये हम मजाक कर रहे हैं। लेकिन साथ अब चूँकि ये बात पब्लिक में एम्बेरसमेंट आ चुकी थी, तो उन्होंने उस पर ये स्पिन अप्लाई की कि लेकिन ये हकीकत है कि इन लोगों के पास पैसे बहुत ज़्यादा हैं। क्या उसका एविडेंस है? कोई एविडेंस नहीं है। कहाँ से उन्होंने ये खबर ली? कोई नहीं। यानी कि वो टिपिकल एक जो इसराइली सिस्टम है वो उन्होंने यानी कि जो दजल पे बेस्ड है वो उन्होंने यूज़ किया और एक ख़बर फैला दी कि इस्माइल हानिया के पास इतने पैसे हैं या उनके पास इतने असासे हैं। सैयद मुज़म्मिल साहब ने क्या किया, इन्होंने रेडार ऑनलाइन पे जाके देखा, जो उन्होंने अपना सोर्स दिया अपनी स्क्रीन पे आप देख सकते हैं। सोर्स इन्होंने दिया, जनाब मैंने यहाँ से ये खबर ली है, और बस बात ख़त्म हो गई है। अब प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि अगर आप ये कह रहे हैं कि आप में से कितनों के पास ये इल्म है, हाउ मेनी ऑफ यू नो, तो फिर आप ये नहीं कह सकते कि मैंने रेडार ऑनलाइन से पढ़ा है। सैयद मुज़म्मिल साहब की एक लॉन्ग हिस्ट्री है स्ट्रेट फेस के साथ झूठ बोलने की, एंड मैं कोई अब लगी लपटी के बगैर कहना चाहता हूँ, क्योंकि हद होती है एक आदमी को आप कितना हुस्न ज़न रखें। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को डेक्लन वॉल्श का एक आर्टिकल पढ़ा और उसकी बेस पे दहशतगर्दी से जोड़ दिया। एक आर्टिकल पढ़ के, ये रिसर्च है हमारे सहाफ़ियों की, ये रिसर्च हो रही है। आर्टिकल पढ़ा और बस बस उसमें लिखा है तो बस सच है, मैंने सोर्स दे दिया है। या कभी किसी डॉक्टर को उसामा बिन लादेन के साथ मिला देना, या ये कह देना कि कायद-ए-आज़म पे पाकिस्तान में PhD नहीं हो सकती। और अब ये रेडार ऑनलाइन का एक उनका छोटा सा एक आर्टिकल पढ़ के ये नॉलेज क्लेम कर देना कि तुम में से कितने के पास ये नॉलेज है, यानी कि मेरे पास नॉलेज है जिसका आगे मैंने जिक्र किया। रेडार ऑनलाइन, सीरियसली, यानी कि एक गॉसिप और सेलिब्रिटीज़ की ख़बरें छापने वाला और दावा करता है कि हम संजीदा ख़बरें भी छापते हैं, उसका आर्टिकल आपका सोर्स ऑफ नॉलेज है। सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन को भी गोली मारें, ये सोर्स ऑफ नॉलेज है आपका ये आर्टिकल। इस आर्टिकल के बारे में आप सुनिए कि ये वो आर्टिकल है कि लिंडज़ी लोहन की एक लड़ाई की झूठी खबर, लिटरली ट्रोलिंग, सिर्फ इस अखबार को एक्सपोज करने के लिए एक आदमी ने दी कि एक रिहेबिलिटेशन सेंटर में जो अमेरिकन एक्ट्रेस हैं लिंडज़ी लोहन, उनका कुछ झगड़ा हो गया एक और अमेरिकन सिंगर हैं उनके साथ। कोई झगड़ा नहीं हुआ, सिर्फ उन्होंने ट्रोल करने के लिए। और वो एक्चुअली रेडार ऑनलाइन ने बग़ैर फैक्ट चेक किए एज़ इट इज़ लगा दी। जो संजीदा हलके हैं वो तंबीह करते हैं कि इनको ना सुना करें, ये कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है इसकी। और AFP जो कि एक मल्टी नेशनल एक इदारा है, दुनिया भर के सहाफ़ी उसका हिस्सा हैं, वो फैक्ट चेक करता है। उन्होंने फैक्ट चेक करके बड़ी तफसील के साथ बताया कि ये ख़बर झूठ है। खालिद मशाल वाली, इस्माइल हानिया वाली, कोई इनके नेटवर्थ 4 बिलियन या जितनी ये बता रहे हैं इतनी नहीं है, ये दजल है, ये झूठ है। अब उनका झूठ भी AFP ने वो सामने लेके आ गए। इसराइली एम्बेसियाँ खुद मान गई कि हमने ये झूठ जानबूझ के बोला हुआ था। लेकिन जिस तरह से लिंडज़ी लोहन वाला आर्टिकल ये पब्लिश होने के बाद और ये एक्सपोज होने के बाद कि जिन्होंने इसको एक्सपोज किया था उन्होंने ट्विटर पे जाके लिख भी दिया कि तो हमने आपके साथ ट्रोलिंग की थी, इसके बावजूद भी वो आर्टिकल आज भी उनके वेबसाइट पे मौजूद है, बिकॉज दे डोंट केयर। उनको क्या है, लोग आएंगे, पढ़ेंगे, पैसे मिलेंगे, बात ख़त्म। ऐसे ही उन्होंने ये ख़बर झूठ साबित हो जाने के बाद भी इसको रिमूव नहीं किया, और ये झूठ साबित बड़े टाइम पहले हो गई थी। अब ये देखें कि 4-5 नवंबर के अराउंड ये ख़बर सामने आती है कि इस्माइल हानिया के इतने, ये जो उन्होंने ख़बर ब्रेक की,
या ایٹ لیسٹ جو انہوں نے یہ ٹویٹس وغیرہ کی، اور اس کے 2-4 دن کے بعد اس آؤٹ لیٹ نے، ریڈار آن لائن نے، اور انڈیا کے بہت سے اداروں نے، اور ایون امریکہ کے بہت سے اداروں نے، انہوں نے خبر چلانا شروع کر دی. اور پھر ہمارے جو جرنلسٹ ہیں جناب سید مزمل صاحب، انہوں نے کہا کہ میں نے چونکہ ایک آرٹیکل پڑھ لیا ہے، مجھے پہ تو ذمہ داری ختم ہو جاتی ہے، اس لیے کہ سچ کا یہی معیار ہے. مسئلہ یہ ہے کہ یہ لوگ پھر کہتے ہیں کہ پاکستان میں جرنلزم کی عزت نہیں ہے. دیٹس ویری ٹرو، پاکستان میں جرنلزم کی عزت نہیں ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ پاکستان میں جرنلزم کی عزت کیوں نہیں ہے؟ جب آپ ایسے لوگوں کو جرنلسٹ تسلیم کر لیں گے جو فیکٹ چیک نہیں کرتے، جو اسٹریٹ فیس کے ساتھ اس طرح سے جھوٹ بول دیتے ہیں، تاریخ کو تروڑ مروڑ کے بیان کر دیتے ہیں، حد یہ ہے کہ اسلامی تاریخ پہ بات کرتے ہوئے یہ یہاں تک فرما دیتے ہیں جناب کہ معتزلہ کی حکومت کوئی 28-30 سال رہی، اور اس کے بعد جب بغداد کا فال ہوا تو اس وقت ان کی حکومت گئی، حالانکہ اس میں کوئی 250-300 سال کا عرصہ گزر گیا. بٹ ان کو کیا لگے فیکٹ چیک کرنے سے، ان کو کیا لگے تاریخ پڑھنے سے؟ تو جرنلزم کی عزت اس وقت کم ہوگی جب آپ سید مزمل صاحب جیسے لوگوں کو جرنلسٹ بنا کے پیش کریں گے. اس کا انیویٹیبل کانسیکوینس ہے کہ جرنلزم کی کوئی توقیر نہیں رہے گی. آف کورس میں یہ نہیں کہتا کہ صرف یہ واحد وجہ ہے پاکستان میں جرنلزم کی. آف کورس پاکستان میں پرابلمس ہیں، جو آزادی اظہار ہے اس کے اوپر بڑی قدغن ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن ہم اپنی طرف سے کوشش کرتے ہیں کہ چیزوں کو جتنا بہتر کر سکتے ہیں وہ کریں. ہم تو کسی ٹی وی چینل پہ کام نہیں کرتے، لیکن اس کے باوجود کوشش کرتے ہیں کہ آزادی اظہار رہے، اس کے خلاف کوئی آدمی نہ جائے. یہ شہزاد غیاث صاحب مثال کے طور پہ کہ میرے بارے میں وہ کیا رائے نہیں رکھتے، میں انفارمیشن مجھ تک پہنچتی رہتی ہے، لوگ بتاتے رہتے ہیں، لیکن اس کے باوجود ابھی ایک ٹی وی چینل ہے، جب ان کو اسٹرائکس وغیرہ بھیجے یا کاپی رائٹ کلیم بھیجے سم تھنگ، آئی ریچڈ آؤٹ تھرو سوشل میڈیا، پوسٹ کی کہ جناب آپ ایسا کریں کہ ایک لیٹر لکھیں، ہم سب سائن کر دیتے ہیں. ہی ڈیڈنٹ رسپونڈ ٹو اٹ، دیٹس ہز رائٹ، لیکن کم سے کم ہم اپنے حصے کا کام کر رہے ہیں کہ اختلاف رہے، کسی کی آواز سپریس نہ ہو. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آواز سپریس نہ ہو تو اس کا پھر آپ یہ مطلب نکال لیں کہ پھر آپ جو مرضی ہے کہہ دیں، کچھ بھی جھوٹ بول دے، دجل آپ اپنا پھیلانا شروع کر دیں. اور اسی کے آپ دوسرا حصہ دیکھ لیں کہ وہ یاسر عرفات کو کوٹ کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ یہ تنظیم ہے، یہ اسرائیل کی پراکسی ہے. یاسر عرفات کی، یعنی کہ جو پی ایل او، جو ایک سیکولر سیٹ اپ ہے، جن کو یہ لوگ اچھے ہی نہیں لگتے، جنہوں نے ان کو الیکشن میں ہرایا ہوا، اور ابھی بھی 2-3 سال پہلے الیکشن ہونے کا موقع تھا ویسٹ بینک میں، انہوں نے اسی لیے نہیں کرایا کہ وہاں پہ حماس کی پاپولیرٹی اتنی زیادہ ہے. اس پہ بھی سید مزمل صاحب اپنے ایک ویڈیو میں جھوٹ بول چکے ہیں بائی دا وے کہ یہ ہماری ریپرزینٹیو نہیں ہے. اس پہ بھی میں نے ایک جوابی ویڈیو بنایا تھا، بتایا تھا کہ یہ کس قدر انسان بے دریغ طریقے سے جھوٹ بولتا ہے، کہ سامنے وہ جو رپورٹ بتائی اس کا اپنا ہے، اور میں نے بھی اسی رپورٹ میں سے ڈیٹا نکال کے دیا تھا کہ کتنی بڑی تعداد ہے فلسطینیوں کی جو پسند کرتی ہے اسماعیل ہانیہ کو، کہ اگر 1-to-1 الیکشن ہو تو لینڈ سلائڈ وکٹری پریڈکٹ. خیر چھوڑیں اس چیز کو، میں چھوڑتے ہیں ان ساری چیزوں کو چھوڑ دیتے ہیں. بات صرف یہ ہے کہ اگر آپ نے واقعی اس ملک میں جرنلزم کو توقیر دینی ہے، اگر آپ نے واقعی لوگوں میں ریلیونٹ رہنا ہے، تو پھر آپ سچ کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑ سکتے. آپ جب جھوٹ بولیں گے اور اعتماد سے بولیں گے، اور پھر جھوٹ بولنے پہ ایک ٹوٹل امیونٹی کے ساتھ آپ بولیں گے کہ نہ صرف یہ کہ آپ کو روکا نہیں جائے گا بلکہ آپ کو ریوارڈ کیا جائے گا. جرنلزم کی عزت نہیں ہو سکتی جب جھوٹ کو آپ ریوارڈ کریں گے. جب جھوٹ پہ انعام ملے گا، آپ کو پوزیشنز ملیں گی، ٹی وی پروگرامز ملیں گے، واٹ ڈو یو ایکسپیکٹ؟ تو خیر میں اس سے زیادہ بات نہیں کرنا چاہوں گا. میرے خیال میں اٹس انف ٹو ایکسپلین کہ پاکستان میں یہ وہ طبقہ ہے جو سیکولرزم لے کے آنا چاہتا ہے، یہ وہ طبقہ ہے جو اسلامک سسٹم کے اوپر تنقید کرتا ہے. تو اگر یہ ان باتوں میں جھوٹ بولتے ہیں جو پبلکلی بڑی آسانی کے ساتھ مل سکتی ہیں، تو آپ امیجن کریں کہ سیکولرزم تو اسلام کے اکنامک سسٹم، اسلام کے پولیٹیکل سسٹم پہ یہ کس لیول کا جھوٹ بولتے ہوں گے. بہت شکریہ آپ کا. السلام علیکم.